जंग में, अल्लाह ने मैदान जंग हजर में होता है, सफर में होता है, और जितनी टेंशन मैदान जंग में होती है इतनी टेंशन जेहलम एकेडमी में नहीं होती कि आपने ज़ोहर असर इकट्ठी पढ़ना शुरू कर दी। मैदान जंग में अल्लाह कह रहा है, मैदान जंग में नमाज का तरीका बदल दिया। अल्लाह इतनी टेंशन में तो क्यों डाल रहा है, हम ज़ोहर के साथ इकट्ठी असर पढ़ लेंगे, और मगरिब और इशा में तो बहुत टाइम है, आधी रात 2:30-3 बजे तक कौन लड़ता रहता है, जंग थोड़ी होती रहती है इतनी, 2:30-3 बजे जाके मगरिब इशा इकट्ठी पढ़ लेंगे। अल्लाह ने कहा नहीं नहीं, ये नहीं करना, नमाज का तरीका मैं चेंज कर रहा हूँ, टाइमिंग चेंज नहीं कर रहा। और फिर मैं रेफरेंसेस के साथ इंशाल्लाह इस पे क्लिप रिकॉर्ड करवाने वाला हूँ। अच्छा मुफ्ती साहब, एक सही हदीस है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना शरीफ में बिना बारिश बिना खौफ जो है नमाज़ों को जमा किया, लेकिन हमारी जो फ़िक़्ह हनफी है इसके अंदर इस चीज़ की इजाज़त नहीं दी जाती। तो इस हदीस से तो ये भी साबित हो रहा है कि बारिश और खौफ की हालत में तो वैसे ही जमा कर सकते हैं, लेकिन अल्लाह के नबी ने उसके बगैर भी की, तो इसके बारे में कुछ बताएं। असल में ये जो आजकल के स्कॉलर्स हैं ना, जो हर वक्त फ़िक़्ह हनफी के पीछे पड़े रहते हैं, ये हैरत इस पर होती है कि ये जिस हदीस से इस्तेदलाल कर रहे होते हैं ना, उस हदीस में ही इनकी मुखालफत हो रही होती है, ठीक है ना। यानी इनका तफक्को का आलम ये होता है। ये जो बुखारी मुस्लिम की हदीस है या अबू दाऊद की सही हदीस है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बग़ैर किसी बारिश के, बग़ैर किसी उज़र के 2 नमाज़ें इकट्ठी पढ़ी हैं। इसमें यह कहाँ लिखा हुआ है हदीस में कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक नमाज को क़ज़ा करके दूसरी नमाज के वक्त में पढ़ा, यानी ज़ोहर को असर के वक्त में पढ़ा या असर को ज़ोहर के वक्त। ये कहाँ है? जमा करने का मतलब, जैसे अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से सही हदीस से ये बात साबित है, सही सनद से। अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह शरह मानिल आसार में और भी दीगर हदीस की किताबों में, बैक़ी वगैरह में ये हदीस मौजूद है, ग़ालिबन शायद तिरमिज़ी में भी होगी, क्योंकि हमें पड़े हुए टाइम हो गया। इस टॉपिक पर इंशाल्लाह मैं आपसे दोबारा एक मीटिंग करूँगा, मैं पूरे रेफरेंसेस के साथ ना वो हदीसें आपके सामने पेश करूँगा। इसके अंदर एक जगह 3 टाइम्स का भी जिक्र हुआ है नमाज़ों के 3 औक़ात का, तो अक़ीमिस्सलात लिदुलूकी शम्स इला ग़सक़िल लैली व क़ुरआन अल-फ़ज्र, तो ये तो उसको सपोर्ट करता है। नहीं नहीं नहीं, देखें, अक़ीमिस्सलात लिदुलूकी शम्स जो है ना, दुलूक किसे कहते हैं? सूरज के ढलकने में। ये एक टाइम नहीं है, सूरज मुतअद्दिद दफ़ा ढलकता है। आप शायद ये साइज से इस्तेदलाल कर रहे हैं कि अक़ीमिस्सलात लिदुलूकी शम्सी इला ग़सक़िल लैली व क़ुरआन अल-फ़ज्र, नमाज कायम करो सूरज के ढलकते वक्त और रात के अंधेरों में और फजर के वक्त। यही है ना? तो आप कह रहे हैं इसमें तो 3 टाइम का जिक्र है, इसमें 3 टाइम का जिक्र नहीं है, इसमें 5 टाइम का जिक्र है। दुलूक शम्स जो है ना, सूरज का ढलकना, ये एक दफ़ा नहीं होता। जब भी सूरज में कोई बड़ा तगय्युर आता है तो उसको ढलकना ही कहते हैं। एक सूरज ढलकता है जब बुलंदी पे जाके लुढ़कता है, ये भी ढलकना है। फिर 45 डिग्री के ज़ाविये पर जब आता है तो ये भी ढलकना है। फिर जब सूरज बिल्कुल डूब जाता है तो ये भी ढलकना है। तो इसलिए तमाम मुफस्सिरीन यही तशरीह करते हैं कि इसमें 5 नमाज़ें आ गई हैं। किसी ने भी नहीं कहा कि 3 नमाज़ों का टाइम बयान हो रहा है। तो सब मुफस्सिरीन, और फिर हदीस जिब्रील का आप क्या करेंगे, जिसमें हज़रत जिब्रील सामने आके अलग अलग नमाज का टाइम बताया। उसमें तो जिब्रील ने ये नहीं कहा कि या रसूलल्लाह ये सफ़र का टाइम, मैं हज़र का टाइम बता रहा हूँ, ये सफ़र का टाइम नहीं बता रहा मैं। तो हज़रत जिब्रील ने 2 दिन नमाज़ पढ़ाई है, उसमें हर नमाज का एक अलग टाइम बताया। उसमें हज़रत जिब्रील ने ये फ़र्क नहीं किया कि ये सफ़र का टाइम नहीं है, ये हज़र का टाइम है। और एक अहम तरीन बात ये कि सफ़र में हमें जब एक दफ़ा छूट दे दी गई कि 2 पढ़ोगे, तो अकल क्या कहती है, ये छूट क्यों दी गई है? ताकि हमारे पास नमाज को अपने टाइम से डिले करने का ऑप्शन खत्म हो जाए, इसलिए छूट दी जाती है ना। जब आप एक तरफ से सख्ती करते हैं, दूसरी तरफ से छूट देते हैं। तो एक तरफ से सख्ती इस्लाम ने ये की है कि नमाज क़ज़ा किसी कीमत पे नहीं कर सकते, तो दूसरी तरफ से छूट सफ़र में ये दी है कि सफ़र में हरज होता है तो 4 की 2 कर दी है। मैं फिर भी बता दूं कि मेरा मकसद किसी के मसलक पे या अहले हदीस पे तंज़ करना नहीं है, उनकी जो राय है उनको समझ में आ रहा है फॉलो करें। लेकिन मेरा मकसद ये कि आजकल के स्कॉलर जिस तरह मुज्तहिदीन को बदनाम करते हैं ना, और ये समझते हैं कि हम ही हैं, हमें कुरान और सुन्नत का पता है, बाकी ये इमाम हनीफा और उनके जो शागिर्द और सदियों से जो 50% से ज़्यादा उम्मत घास खाती आई है, इनको तो पता ही नहीं। तो मेरा मकसद सिर्फ उनको हाईलाइट करना। आजकल शुरू हो चुकी है एक और कमीनगी, आजकल शुरू हो चुकी है। अचानक एक नौजवान बेवकूफ जाहिल क्रिकेट खेलण दे शौकीन उल्लू दे पट्ठे जिन्हां नूं पुछण वाला कोई नहीं, ओ जी असीं क्रिकेट खेलनी हुंदी है ते ए मिर्जे पलंबर ने आख्या तुसीं नमाज़ां इकट्ठियां कर लो, खैर है असीं फिर जोर दे नाल साड़ियां पढ़ लैंदियां ने। ते मैं कहा तुसीं तां कुरान दे मुनकिर हो, बेहयाओ। अल्लाह ने कुरान में फरमाया इन्ना सलाता कानत अलल मुमिनीना किताबन मौकूता, ते मैं नमाज़ां दा वक्त दे उत्ते नमाज़ां नूं फर्ज कीता है। नमाज तो अगे पीछे ना करी, वक्त ते पढ़, फजर दे टाइम ते पढ़, जोर दे टाइम ते पढ़, असर दे टाइम ते पढ़। तू कानून ना इकट्ठियां करन वाला गोलिया। ओ जी नबी पाक ने हज दे मौके ते कीतियां सन, ते मैं कहा तू नबी है? सुन्नी बंदा बोले, दुआ बंदा ना बोले। तू नबी है, ये नबी का इख्तियार है, ये नबी का इख्तियार है, और ये हज के मौके पर है। बस जितने चूड़े चमार उठ के बह गए और दीन की बातें करना शुरू कर दी, और तुम जैसे फेसबुक पे, ਇਹਦਾ मतलब है ਤੁਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ कि मुसलमानी च कोई आसानी हो जाए। इकबाल कहता है तुमने आसान समझ रखा है मुसलमान होना, ਤੁਸੀਂ आसान समझ रखा है। एडा मेरा पुत्र शॉर्टकट मुसलमान ना बन, और फिर इस चवल ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ सुन के। अली भाई 2 नमाजों का मिलाना, यहाँ पे हम आपके पास आते हैं तो हम देखते हैं कि कभी कभी आप मिला भी देते हैं। एक तो मिलाना कब मिलानी चाहिए, बगैर उज़्र के भी मिला सकते हैं, और इसी के साथ ही मैं चलो मैं सवाल एक दफ़ा पूछ लूँ और आप डिटेल में जवाब दे दें। कसर नमाज की क्या हैसियत है, कितने किलोमीटर के बाद होगी, और अगर उस वक्त में आपको जमात मिल रही तो अफजल क्या है, पूरी पढ़ना अफजल है कि कसर पढ़ना अफजल है? देखिए 2 अलग सवाल है, मेरा ख्याल है हम पहले पोर्शन को पहले एड्रेस करते हैं, कसर को आप अलग करें। ठीक है, जो नमाजों को जमा करना, ठीक है। इस हवाले से जो जामिया तिरमिज़ी की और हाकिम की एक रवायत पेश करते हैं कि जिसने नमाजों को जमा कर लिया या वक्त गुजार दिया तो वो जहन्नम के किनारे पे आ गया। ये तो जाली रवायत है। जो सही रवायतें हैं वो तो इमाम तिरमिज़ी ने खुद भी इसके ऊपर जरा की हुई है, ये अक्सर लोग पेश कर रहे होते हैं। जो सही रवायतें हैं वो तो मुस्लिम शरीफ में है, ऊपर तले 10 अहादीस हैं, 1628 से 1637 इंटरनेशनल नंबरिंग के मुताबिक, 1628 से 1637 तक।
اور اس کے اوپر باقاعدہ باب باندھا گیا امام نووی کی طرف سے، کیونکہ باب انہوں نے بعد میں باندھے تھے، کہ سفر اور حضر دونوں میں نمازوں کو جمع کرنا۔ اس میں ابن عباس فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے بغیر خوف کے، بغیر بارش کے، مدینہ شریف میں یعنی بغیر سفر کے، ظہر اور عصر کو جمع کیا اور مغرب اور عشاء کو جمع کیا۔ تو تابعین کہتے ہیں کہ ہم نے پوچھا کہ یہ نبی علیہ السلام نے کیوں کیا؟ تو دو جملے انہوں نے بولے، تاکہ امت کے لیے کوئی تنگی باقی نہ رہے، حرج، اور امت کے لیے آسانی ہو جائے۔ دو جملے بولے، تنگی باقی نہ رہے اور آسانی ہو جائے۔ نبی علیہ السلام تو قیامت تک کے لیے پیغمبر ہے نا۔ آج ان احادیث کی قدر آپ پوچھیں ان لوگوں سے جو یورپ اور امریکہ میں جاب کر رہے ہیں، انہیں دن کے وقت آدھے گھنٹے کا وقفہ ہوتا ہے اور وہ ظہر عصر کی نماز کو جمع کر لیتے ہیں، تو انہیں چاہیے کہ جتنی بار نماز جمع کریں تو درود ہی پڑھیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ آپ کے پیغمبر نے آپ کے لیے کتنی آسانی رکھ دی تھی، آپ کا بھی سوچا انہوں نے اس وقت، اور ظاہر ہے اللہ کی اجازت سے۔ اہل تشیع بھی قائل ہیں اس چیز کے کہ نمازیں جمع ہو سکتی ہیں۔ البتہ حیران کن بات ہے کہ اہل تشیع کے ہاں نہج البلاغہ میں مولا علی کا ایک خط جو انہوں نے گورنروں کے نام لکھا، اس میں انہوں نے نماز کی تاکید کی تو 5 نمازوں کے الگ اوقات مینشن کیے، شیعہ کی کتاب نہج البلاغہ کے اندر۔ اچھا، ہم شیعہ علماء سے جب پوچھتے ہیں وہ کہتے ہیں ہم بھی یہی کہتے ہیں کہ افضل یہی ہے کہ الگ پڑھا جائے، ٹھیک ہے، لیکن جس طرح اہل سنت نے یہ ضد بنا لی ہوئی ہے کہ انہوں نے جمع کرنا چھوڑ دیا، ہم نے بھی علیحدہ پڑھنا چھوڑ دیا، ہم اس سنت کو سختی سے اڈاپٹ کیے ہوئے ہیں کہ ہم نے جمع کرنا ہی ہے۔ ہم کہتے ہیں کہ دونوں کے ہاں جمع کرنا بھی ہے اور افضل الگ وقت میں پڑھنا، ٹھیک ہے، اور یہ افضلیت اس شخص کے لیے ہے جس کے پاس ٹائم ہے، لیکن جس کے پاس ٹائم نہیں ہے یا کوئی مسافر ہے، مسافر تو ہمیشہ ہی نمازوں کو جمع کرے گا نا۔ اس کے علاوہ بھی یہ کہنا کہ مجبوری ہونا شرط ہے، بھائی جب ابن عباس یہ کہہ رہے تھے بغیر خوف کے، بغیر بارش کے، بغیر سفر کے، اب کتنے ایک یعنی بعض علماء غلوف کا شکار ہیں، وہ کہتے ہیں جی انہوں نے بغیر خوف، بغیر بارش، بغیر سفر بولا ہے، بغیر مجبوری تو نہیں بولا۔ بھئی وہ یہی تو بتانا چاہ رہے تھے، اگر انہیں پتا ہوتا کہ آپ نے یہ پخ نکالنی ہے ابن عباس کو آج کے زمانے میں تو یہ بھی ساتھ بول دیتے۔ جب کوئی یہ بات کر رہا ہے وہ کیوں کر رہا ہے؟ ابن عباس فقیہ صحابی تھے، انہیں پتا تھا کہ بڑی بڑی یہ 3 وجوہات ہیں، خوف، بارش اور سفر، جس کی وجہ سے نمازیں بھی قصر ہوتی ہیں سفر کے اندر، نمازیں نبی علیہ السلام نے جمع کی ہیں، ایون جماعت بھی چھوڑی جا سکتی ہے، جو بخاری مسلم میں ہے کہ بارش میں تو نبی علیہ السلام اناؤنسمنٹ کرواتے تھے صلو فی الرحال، گھروں میں نماز پڑھو، سردیوں میں بھی گھروں میں نماز پڑھ لو، زیادہ سخت سردی ہو تو وہی بتانا چاہ رہے تھے۔ اور پھر آگے جملہ دیکھیں کہ امت کے لیے آسانی ہو جائے، کوئی تنگی باقی نہ رہے۔ اس زمانے میں بھی یہ مسئلہ کھڑا ہوا تھا۔ ابن عباس ایک دفعہ درس دے رہے تھے، مغرب کا وقت داخل ہو گیا، انہوں نے درس کنٹینیو رکھا، ایک بندہ کھڑا ہوا، ان کا حضرت مغرب کی نماز پڑھائیں۔ ابن عباس نے کہا بیٹھ جاؤ، 2 بار 3 بار، ان کو غصہ آ گیا، انہوں نے کہا تو مجھے سنت سکھائے گا؟ اللہ کے نبی علیہ السلام نے بغیر خوف کے، بغیر بارش کے، بغیر سفر کے مدینہ شریف میں نمازیں جمع کروائی ہیں، تو میں سنت میں عمل کر رہا ہوں۔ یعنی جب علمی مجلس ہوگی پھر نمازیں جمع ہوں گی تاکہ کنٹینیوٹی نہ ٹوٹے۔ ہم بھی یہی کرتے ہیں، اتوار والے دن یہ اس طریقے سے نمازیں جمع کرتے ہیں تاکہ کنٹینیوٹی نہ ٹوٹے۔ اور ویسے روٹین میں ظاہر روٹین میں لادا ہی پڑھتے ہیں، اپنے اپنے وقت میں پڑھتے ہیں، ہمیشہ سے یہی ہے۔ اچھا، اب اگلی چیز، اس تابعی نے جب ڈانٹ کھائی نا، مسلم شریف میں آتا ہے ابن عباس کی، وہ اٹھے، ان کو یقین نہیں آیا، ان کا شاید یہ غلط بیانی کر رہے ہیں، حضرت ابو ہریرہ کے پاس چلے گئے اور پوچھا، تو حضرت ابو ہریرہ نے انہیں ڈانٹا، ان کا بالکل ابن عباس نے ٹھیک کہا، یہ نبی کی سنت ہے، ٹھیک ہے۔ میں جب یہ حدیث بیان کرتا ہوں میں کہتا ہوں ایک سنی کھڑا ہو گیا، پھر ابو ہریرہ نے اسے بتایا کہ بھائی ابن عباس شیعہ نہیں ہے، یہ سنیوں کا مسئلہ ہے، ٹھیک ہے، یہ ایگریڈ اپون مسئلہ ہے۔ اب رہا یہ کہنا کہ امام ترمذی نے جامعہ ترمذی میں نقل کیا ہے کہ امام شافعی اور احمد بن حنبل کہتے ہیں کہ اگرچہ یہ حدیث صحیح ہے لیکن بغیر مجبوری کے نمازیں جمع نہیں ہو سکتی، تو بھائی یہ اماموں کے فتوے ہیں، ٹھیک ہے، وہ حدیث خود بول رہی ہے۔ اچھا، اب آج اگلا ورژن، مجبوری کے ساتھ ہو سکتی ہے، یہ پیش کرتے ہیں نا، پھر انہیں ماننا چاہیے مجبوری میں ہو سکتی، یہ مجبوری میں بھی فقہ حنفی قائل نہیں ہے، یہ ہمیں لا کے قرآن سے آیت پیش کرتے ہیں، ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا،
کہ جی نماز مومنین پر وقت باندھا ہوا فرض ہے، وہ کہتے ہیں لہٰذا پھر یہ اپنی 2 نمبری چھوڑو، جو تم یہ کہتے تھے کہ مجبوری ہو، تو مجبوری بھی ہوئی تو پھر بھی تم نہیں جمع کے قائل، تو پھر سیدھی بات بتاؤ اندر کی بات کیا ہے. یہ وہ کام نہ کرو کہ جی ہم قرات سن رہے ہیں اور قرآن میں حکم ہے وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ، ہم کہتے ہیں زور اثر میں دکانوں کا حساب کیوں کرتے ہو، وہاں تو قرات کی آواز نہیں آ رہی، پھر کہتے ہیں نہیں جی امام کی قرات مقتدی کے لیے کافی ہے. تو ایک بات پہ رہا کرو نا، یہ تو نہیں کہ ہم ایک مسئلہ حل کرتے ہیں، ایک طرح سے چپ نکالتے ہیں تو دوسری طرف نکل جاتے ہو. یہاں پہ بھی یہی حرکت کرتے ہیں، لیکن میں تو آخری چپ بھی ان کا نکالوں گا. میں اس سے بھی آگے جاؤں گا کہ اگر آپ اس لیول کے اوپر اترتے ہیں نا کہ آپ کہتے ہیں کہ جی مجبوری کے بغیر بھی قرآن میں حکم آیا کہ وقت مقرر ہے، تو سرکار پھر نمازوں کے اوقات بھی قرآن بتائے گا. تو قرآن میں تو نمازوں کے 3 اوقات آئے ہیں. سورہ بنی اسرائیل، سورہ ہود میں دیکھ لیں، بنی اسرائیل میں تو واضح اللہ تعالیٰ نے نمازوں کے 3 اوقات بتائے ہیں. فجر کی نماز کا وقت ذکر کیا، اس کے بعد دن کی نماز اور پھر رات کی. رات میں مغرب اور عشاء اور دن میں ظہر و عصر. میں یہ چیلنج کرتا ہوں کہ کسی آیت میں مجھے مینشن کر کے کوئی 5 اوقات کو بتائے. یہ گھیر گار کے بتاتے ہیں، اور وہ جن آیات سے بتاتے ہیں وہاں پہ تو ذکر کا ذکر آیا ہے، اور اس میں بھی اسپیسیفکلی اس طرح نہیں ہے کہ یہ والا ٹائم ہوگا پھر اثر ہو جائے گی. نہیں، قرآن میں 3 ہی اوقات آئے ہیں، فجر الگ سے، دن کی نماز اور رات کی نماز ہے. ٹھیک ہے، دن کی نمازوں میں جو یہ تفریق ہے نا کہ 2 الگ اوقات ہیں، یہ حدیث میں آئے. ٹھیک ہے، قرآن کی روح سے اوقات 3 ہیں، بالکل ہم بھی کہتے ہیں کہ 3 اوقات میں ہی 5 نمازیں پڑھنی چاہیے. اگر آپ کہتے ہیں نہیں جی حدیث میں 5 اوقات ہیں، پھر سر حدیث میں پھر نمازیں جمع کرنے کا بھی آیا. ایک ٹکٹ میں آپ کو 2 مزے نہیں کرنے دیں گے. اگر 5 اوقات آئے ہیں حدیث میں، تو وہی حدیث پھر بتا رہی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اجازت دی ہے، اور ایک ایسی جمع ہے جو ان کو بھی کرنی پڑتی ہے. قرآن کا حکم یہ بھی توڑتے ہیں حج کے موقع کے اوپر. تو قرآن میں کہاں لکھا ہے کہ حج کے موقع پہ آپ نمازیں جمع کر سکتے ہیں؟ کہتے ہیں نہیں، نبی علیہ السلام نے ظہر اثر کو جمع کیا عرفات میں، اور مغرب اور عشاء کو مزدلفہ کے اندر جمع کیا ہے. وہاں پہ پھر کہاں گیا ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا. بھائی اس آیت کی تفسیر امام حنیفہ نہیں بتائیں گے، امام شافعی نہیں بتائیں گے، اس کی تفسیر رسول اللہ خود بتا کے گئے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ امت کے لیے آسانی ہے. زور اثر میں ٹالرنس ہے، یہ جمع ہو سکتی ہے زور کا وقت داخل ہونے سے لے کر غروب آفتاب سے پہلے کسی بھی وقت، اس میں بھی آخری 15-20 منٹ کو اوائڈ کیا جائے، لیکن نماز پھر بھی ہو جائے گی. اور مغرب اور عشاء غروب آفتاب سے لے کر طلوع فجر تک کسی بھی وقت آپ رات کے پہر میں جمع کریں. آخری ایک نقطہ جو اٹھاتے ہیں، یہ دیکھیں، میں اس اکیڈیمیا کی فیلڈ میں اتنا ایماندار ہوں کہ میں مخالف کے دلائل کا بھی ذکر کرتا ہوں. یہ نہیں کرتا کہ 1 سائیڈڈ مقدمہ پیش کروں. یہ لوگ اپنا مقدمہ پیش کر کے چلے جاتے ہیں، میں ان کا مقدمہ بھی ان سے بہتر پیش کرتا ہوں، اس کا جواب دیتا ہوں، پھر اس لیے ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا. آخر میں یہ کہیں گے کہ مسلم شریف میں وہ جو حدیثیں آئی ہیں نا نمازیں جمع کرنے والی، تو اس میں 2 تابعین آپس میں گفتگو کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ لگتا ہے کہ نبی علیہ السلام نے مغرب کو آخری وقت میں پڑھا ہوگا اور عشاء کو اول وقت میں پڑھا ہوگا، اور ظہر کو آخری وقت میں اور عصر کو اول وقت میں. یہ تابعین کا جو قول اس میں نقل ہوا ہے نا آپس میں گفتگو، اس کی پلی لیتے ہیں پھر حنفی حضرات. وہ کہتے ہیں دیکھو جی یہ جمع سوری ہوئی ہے، یعنی یہ جمع تقدیم یا جمع تاخیر نہیں ہے، جمع سوری ہے. اور پھر وہ کہتے ہیں جمع سوری کو تو ہم بھی مانتے ہیں. اچھا آپ مانتے ہیں تو سرکار پھر اس کا ڈھنڈورا پیٹے، کوئی ہمیں مسجد ایسی دکھائیں جہاں آپ جمع سوری کرواتے ہوں، تاکہ وہ مجبور حضرات جو لوگ 3 اوقات ہی نکال سکتے ہیں وہ جا کے جمع سوری کر لیں. کرتے کوئی نہیں، صرف کہنے کی حد تک ہے، صرف ایک جواب دینے کی حد تک. دوسری بات، یہ تابعین کا اپنا خدشہ ہے، ہمارے نزدیک یہ ان کا موقف غلط ہے. ٹھیک ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ جامعہ ترمذی میں باقاعدہ حدیث موجود ہے کہ نبی علیہ السلام نے جمع تقدیم بھی کی ہے، یعنی زور کے ساتھ اثر، جمع تاخیر بھی کی ہے عصر کے وقت میں جا کے زور اثر، ٹھیک ہے، اور جمع سوری بھی کی ہے. یہ تینوں طریقے کو امام ترمذی نے پوری تفصیل کے ساتھ لکھا، یہ سنت ہے. بلکہ بخاری مسلم میں یہ آیا ہے کہ نبی علیہ السلام اگر ظہر کے وقت گھر سے ٹریولنگ سٹارٹ کرتے نا تو زور اثر کو آپ جمع کر کے نکلا کرتے تھے، اور اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ظہر سے پہلے نکلتے تو پھر آپ پڑاؤ عصر کے وقت میں کرتے تھے، زور اثر کو وہاں جمع کرتے تھے تاکہ یہ یعنی ایک ہی وضو میں دونوں نمازیں پڑھی جا سکیں. اب یہ کہنا کہ جو نبی علیہ السلام نے مسجد نبوی میں نمازوں کو جمع کیا، اس کا مطلب کوئی یہ بتا رہا ہے کہ نبی علیہ السلام نے پہلے مغرب کی اذان دلوائی
1.5 घंटे बाद इशा का वक्त दाखिल होता है एटलीस्ट, अरब में भी और यहाँ सब कॉन्टिनेंट में। फिर 1.5 घंटे उन्हें कहा कि मैं उम्मत के लिए सानी करने लगूं, तुम 1.5 घंटे इंतजार करो। और जब 10 मिनट रह गए इशा का वक्त दाखिल होने में, तो कहा चलो मगरिब पढ़ो इशा। तो ये आसानी हो रही है, ये तकलीफ में डालने वाली बात है। वो 1.5 घंटा आपने जिंदगी का छीन लिया। आसानी इंप्लाइड ही इसके अंदर है कि पूरे इस पोर्शन में किसी भी वक्त 2 नमाजों को जमा किया जाए। फिर उस जमाने में तो आप घड़ियां भी नहीं थी, कौन हिसाब लगा सकता है कि जी 6:18 पे हो रही है मगरिब और इशा होनी है जी 7:इतने पे, लिहाजा 7 इतने पे आप मगरिब पढ़, ये हो ही नहीं सकता। ये एक टॉलरेंस है कि जोर का वक्त दाखिल हुआ, अब आप किसी भी वक्त अंदाजे से सेंटर में कर लें वो सूरी है, जोर के साथ ही कर लें वो तकदीम है, और असर के वक्त में कर लें वो ताखीर है। इसका कोई आप बेंचमार्क इस तरह कर ही नहीं सकते। और मुझे बताइए आसानी तो तभी होगी ना जब आपको ये इक्वेशन ना लगवानी पड़े कि आप जिस वक्त, अच्छा ठीक है असर का वक्त दाखिल हुआ है, सवारी रोक लो। लेकिन अगर आपको नहीं, अच्छा ये लोग कहते हैं सफर में भी जो नबी ने नमाजें जमा की है ना, वो जमा सूरी की है, यानी आपके पास कोई घड़ी थी कि आप बताते थे जल्दी जल्दी भाई रोक लो, 15 मिनट रह गए असर का वक्त दाखिल होने में, हम इतने मिनट में घोड़े बांधेंगे। ये पॉसिबल ही नहीं था उस जमाने में। ये बिल्कुल जाली मसला बयान कर रहे हैं, ऐसा है ही नहीं है। ये तीनों तरीके सुन्नत है, जोर के साथ असर, सेंटर में और आखिरी वक्त आखिर में। और इसको सपोर्टिव वो मुस्लिम शरीफ की हदीस है, वो जो एक औरत थी जिसे इस्तिहाजा का इशू था, यानी हैज के बाद भी खून आता था, उस पर गुस्ल तो नहीं होता लेकिन वजू तो करना पड़ता है। तो नबी अलैहिस्सलाम ने उसे कहा था कि तुम जोर आखिरी वक्त में और असर अव्वल वक्त में पढ़ लिया करो। यानी बीमार औरत को नबी अलैहिस्सलाम ने नमाजें जमा करने का कहा है, और उसमें जमा सूरी प्रेफरेबल है। हम कहते हैं जमा सूरी प्रेफरेबल है क्योंकि उसमें किसी का भी इख्तिलाफ नहीं रहेगा। यानी आज भी हनफी ये बात मानते हैं कि जमा सूरी कोई करे तो नमाज अपने वक्त में अदा कर रहा है, अगरचे अव्वल वक्त में नमाज अदा करना अफजल है, लेकिन जोर कोई आखिरी वक्त में अदा करे और असर को अव्वल वक्त में, तो ये जायज है। तो अगर किसी को ज्यादा वाम है ना तो वो जमा सूरी कर ले, लेकिन उम्मत से आप ये आसानी ना छीने। तकदीम, ताखीर और सूरी सारी सुन्नत है, और ये इस दौर के अंदर तो इतनी बड़ी नेमत है यूरोप और अमेरिका के लोगों के लिए। और वहां तो वैसे ही वो ना सिर्फ नमाजों को जमा करेंगे बल्कि कसर भी कर सकते हैं, क्योंकि सब वेज में अपने शहर से 20-25 किलोमीटर से ज्यादा ही वो सफर करते हैं। और मुस्लिम शरीफ में 3 फरसख यानी 9 मील अरेबिक माइल, वो ऑलमोस्ट 20 किलोमीटर बनते हैं। वो नॉटिकल माइल के करीब होता है अरेबिक माइल। ये माइल का लफ्ज जो है ना अरबी से अंग्रेजी में आया हुआ है, पहले हम दुनिया के बादशाह थे ना, ये मील का लफ्ज मुस्लिम शरीफ में मौजूद है, ये माइल बना इधर आके। तो 20 किलोमीटर से ज्यादा अगर कोई शहर से बाहर निकलता है, और बुखारी शरीफ में आया कि 19 दिन के अंदर अंदर उसका क़याम है, ठीक है, तो फिर वो नमाजों को कसर भी कर सकता है, नमाजों को जमा भी कर सकता है। बाकी जो इसमें जमात वाला इशू है ना, मुसाफिर से जमात वाला मामला फिर साकित हो जाएगा। जाहिर है वो ऑलरेडी एक कैटास्ट्रॉफिक कंडीशन में है, ठीक है, तो उसके लिए जरूरी नहीं कि जमात का एहतमाम करे। इवन आम एक मुकीम है, वो नमाजों को जमा करना चाहता है, तो जाहिर है जोर तो पड़ेगा जमात से, उसके बाद असर अब नहीं पड़ेगा ना। जमात कैसे करवाए? या तो फिर किसी को कहे कि 2 सुन्नतें तुम नियत करो, मैं साथ तुम्हारे कर लेता हूँ, या और सोल्यूशन मैंने दिया है कि आप एक वाली मस्जिद में जोर पढ़ें, 1.5 वाली में असर की नियत कर लें जोर वाले इमाम के पीछे, ये भी जायज़ है। बुखारी में है, मुस्लिम में भी। मुआज़ इब्न जबल कहते हैं कि मैं नबी अलैहिस्सलाम के पीछे इशा की नमाज पढ़ता था, फिर अपने गाँव में जाके गाँव वालों की इशा में इमामत करवाता था। इससे इमाम बुखारी ने रिजल्ट निकाला है कि जो नफिल वाला मुतनफल है उसके पीछे फर्ज वाले की नमाज दुरुस्त है। अगर नफल वाले के पीछे फर्ज वाले की नमाज दुरुस्त है तो फर्ज वाले के पीछे दूसरे फर्ज वाले की नमाज भी दुरुस्त होगी। इवन तरावी में भी कोई लेट हो जाता है तो वो तरावी में इशा की नमाज की नियत करे, जब इमाम 2 पढ़ के इस्लाम फेरे वो 2 अपनी पूरी करे, उसे जमात का सवाब भी मिल जाएगा। कितनी बड़ी आसानी है, ठीक है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अरब मुल्कों में तो आप अगर गए तो आपने ऑब्जर्व किया, वहां तो कोई नमाज भी पढ़ रहा हो वो कंधे पे हाथ दे के साथ खड़े हो जाते हैं। ये बिल्कुल ठीक है, ये एक बड़ी आसानी वाली बात है। जामिया तिर्मिज़ी में है, नबी अलैहिस्सलाम मस्जिद में बैठे थे, एक शख्स लेट आया, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कौन अपने भाई के लिए कुर्बानी करे? तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु खड़े हुए, उनका मैं कुर्बानी करूंगा। तो आपने फरमाया इसके साथ जमात करवाओ, तुम्हारे नफिल हो जाएंगे इसके पीछे, इसके फर्ज हो जाएंगे, इससे जमात का सवाब। यानी जो बंदा नमाज पढ़ चुका है वो भी अगर नफिल पीछे नियत कर ले तो जमात का सवाब मिल जाएगा। तो जमात का सवाब ज़ाया नहीं करना चाहिए।